दोस्तों, मोहब्बत, अकीदत और खलूस ऐसे पकीज़ा और मुकद्दस जज्बात होते हैं जिनकी महक दिलो जान को मुनव्वर और दिमाग और रूह को मुज़य्यन किए देती है। इन जज्बात की कोई मखसूस जुबान नहीं होती, बल्कि ये जिस्म के अंग अंग से ज़ाहिर होते हैं। इनकी मकनातीसियत और इनकी जाज़बियत बिजली की लहरों की तरह असर करती है और तेज सफर करती है। दोस्तों, बाज़ औक़ात ये जज्बात इस कदर ताकतवर होते हैं कि महबूब शख्सियत को देखे और मिले बगैर ही अपने सफर का आगाज कर देते हैं। गोया ये अल्लाह सुब्हाना व तआला की तरफ से ही होते हैं, जिसको इंसानी फितरत समझने से कासर है। और जब महबूब शख्सियत अल्लाह तबारक व तआला की दोस्त हो और वलायत का दर्जा भी रखती हो और रुश्दो हिदायत का मनबा हो, तो फिर इन जज्बात में ऐसी रूहानियत शामिल हो जाती है कि इंसान का मन महज इस शख्सियत का नाम लेने से ही खिल उठता है। प्यारे दोस्तों, ऐसी ही सूरत हाल हजरत निजामुद्दीन औलिया की भी थी। जब से उन्होंने हजरत बाबा फरीदुद्दीन का नाम सुना था, आप अपने मन के अंदर ही एक अजीब सी हलचल महसूस करते थे। ऐसी हलचल जो कि दिल को रोशन और दिमाग को मुअत्तर और रूह को मथर कर देती है। दोस्तों, हजरत निजामुद्दीन जब मौलाना अलाउद्दीन से तालीम हासिल कर रहे थे तो एक आदमी अबू बकर कव्वाल आपके उस्ताद मोहतरम के पास आया और आपके उस्ताद मोहतरम को हजरत बाबा फरीदुद्दीन से मुलाकात का हाल बताने लगा, क्योंकि वो वहाँ से मुलाकात करके ही आया था। उसने कहा कि अजूदन के दरो दीवार और गली कूचे से यूं महसूस होता है कि जैसे वहाँ बाबा फरीदुद्दीन की रूहानियत का नूर बरस रहा हो। और उसने हजरत बाबा फरीदुद्दीन की रियाजत इबादत और जिक्र फिक्र का हाल भी सुनाया। दोस्तों, जब निजामुद्दीन के मन में चिंगारी तो पहले ही सुलग रही थी, अब वो शोला बनकर भड़क उठी थी। आपने यूं महसूस किया जैसे कोई गैबी ताकत आपके दिलो दिमाग को कब्जे में ले लिया हो और एक ऐसा फैसला जिसे आप एक अरसे से कर नहीं पा रहे थे, पल भर में हो गया। आपने उसी लम्हे इरादा कर लिया कि आप अजूदन में जाकर हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत अक़दस में हाजिर होकर उनकी सरपरस्ती निगरानी में मार्फत की मनाज़िलें तय करेंगे। और कुदरत जब मेहरबान हो तो मंजिल की तरफ जाने वाले रास्ते खुद ब खुद हमवार होते चले जाते हैं। दोस्तों, दिल्ली में क़याम के दौरान हजरत निजामुद्दीन जिस मोहल्ले में रहते थे, उसी मोहल्ले में हजरत बाबा फरीदुद्दीन के छोटे भाई हजरत शेख नजीबुद्दीन भी रहते थे। यूं जब हजरत निजामुद्दीन के दिल में हजरत बाबा फरीदुद्दीन से मिलने की तड़प बढ़ती थी, तो आप हजरत शेख नजीबुद्दीन के पास तशरीफ ले जाते थे, घंटों इनके पास बैठे रहते थे और हजरत बाबा फरीदुद्दीन की बातें करते थे। आप जो भी सवाल हजरत बाबा फरीदुद्दीन के बारे में करते तो हजरत शेख नजीब उसका तफसीली जवाब देते थे। यूं आपके दिल में मोहब्बत और अकीदत की जज्बात और भी बढ़ चुके थे और आपका जी करता था कि उड़कर हजरत बाबा फरीदुद्दीन की खिदमत में हाजिर हो जाऊं। दोस्तों, हजरत निजामुद्दीन ने हजरत बाबा फरीदुद्दीन के छोटे भाई हजरत नजीबुद्दीन के साथ 4 साल तक उनके पड़ोस में गुजारा और तकरीबन आप दोनों की हर रोज मुलाकात होती थी। और कोई भी मुलाकात ऐसी नहीं होती थी कि जिसमें हजरत निजामुद्दीन ने हजरत बाबा फरीदुद्दीन का तज़किरा और उनसे मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार न किया हो। दोस्तों, हजरत निजामुद्दीन के दिल में हजरत बाबा फरीदुद्दीन की मोहब्बत और चाहत में रोज बरोज इजाफा होता चला जा रहा था। ताहम आप वक्त के इंतजार में थे और जानते थे कि जब भी रबे करीम का हुक्म होगा, आप हजरत बाबा फरीद के पास पहुंच जाएंगे। दोस्तों, दिन गुजरते जा रहे थे तो आपका इंतजार भी बढ़ता ही जा रहा था। कभी कभी आप ख्यालों में खो जाते और जहन में मुख्तलिफ बातें सोचते रहते थे कि हजरत बाबा फरीदुद्दीन से कब मुलाकात होगी। एक शाम हजरत निजामुद्दीन नमाज मगरब से पहले इन्हीं ख्यालों में बैठे थे कि मगरब की अजान हुई और आपने नमाज अदा की और फिर थोड़ी ही देर में लोगों ने आपको इतला दी कि नए माह का चांद तलू हो गया है। दोस्तों, आप ये सुनते ही खुशी से खड़े हो गए, क्योंकि आपका ये बरसों से मामूल था कि आप हर नए चांद के तलू होने पर वालदा मोहतरमा हजरत जुलेखा बीबी की खिदमत में हाजिर होकर कदम बोसी किया करते थे। आप फौरन अपनी वालदा मोहतरमा के पास पहुँचे। उस वक्त वो बिस्तर पर दराज थी और उनकी तबीयत भी नासाज थी। अगरचे वो बूढ़ी थी, कमजोर थी और बीमार थी, मगर उनकी हालत इतनी भी खराब नहीं थी कि कोई ये शक करे कि उनका आखिरी वक्त करीब आन पहुंचा है। दोस्तों, निजामुद्दीन ने अपनी वालदा मोहतरमा की चारपाई की पांति पकड़कर वहीं बैठ गए। आपने अपनी वालदा माजिदा के पांव थाम लिए और सलाम के साथ साथ नए चांद की मुबारकबाद भी दी। दोस्तों, आपकी वालदा माजिदा आपकी सादतमंदी से बड़ी खुश होती थी और आपको ढेरों दुआएं देती थी। आज भी उन्होंने आपको काफी देर तक दवाएं दी और
پھر اچانک آپ کی والدہ نے ایک غیر متوقع اور حیران کن سوال آپ سے پوچھا۔ تو انہوں نے پوچھا کہ بیٹا نظام، آئندہ مہینے جب نیا چاند طلوع ہوگا تو کس کی قدم بوسی کرو گے؟ دوستو یہ سوال اس قدر اچانک اور اثر انگیز تھا کہ حضرت نظام الدین کو یہ سن کر ایک جھٹکا سا لگا۔ آپ اس سوال کا مطلب فوری طور پر سمجھ گئے تھے۔ آپ کو پتا چل گیا تھا کہ میری والدہ ماجدہ کا وقت قریب آ گیا ہے اور وہ یقیناً اگلے چاند تک اس جہان فانی سے کوچ کر جائیں گی۔ اس خیال کے آتے ہی حضرت نظام الدین نے زاروں کی طرح رونا شروع کر دیا تو ان کی والدہ نے انہیں دلاسا دیا اور صبر کرنے کی تلقین کی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا پر راضی ہونے کا حکم دیا۔ دوستو نظام الدین نے اپنی والدہ سے پوچھا کہ امی جان، آپ مجھے کس کے حوالے کر کے رخصت ہو رہی ہیں؟ میں آپ کے بغیر کس طرح رہوں گا اور کہاں کہاں بھٹکتا پھروں گا؟ تو آپ کی والدہ ماجدہ نے فرمایا کہ بیٹا اس کا جواب میں تمہیں کل دوں گی، تاہم آج رات تم شیخ نجیب الدین کے ہاں گزارو گے، کل صبح ہماری ملاقات ہوگی۔ دوستو اگلی صبح حضرت نظام الدین نے اپنی والدہ ماجدہ کی خدمت میں حاضری دی اور انہیں سلام کیا تو آپ کی والدہ ماجدہ نے سلام کا جواب دینے کے بعد کہا کہ بیٹھ جاؤ بیٹا نظام الدین۔ تو حضرت نظام الدین اپنی والدہ محترمہ کے پاؤں کی جانب بیٹھ گئے اور ان کے پاؤں دبانا شروع کر دیے تو آپ کی والدہ نے آپ کو بہت دعائیں دیں۔ اب تو یوں محسوس ہوتا تھا کہ جیسے آپ کی والدہ کی طبیعت کافی سنبھل چکی ہے اور کوئی بھی خطرے کی علامت نہیں ہے۔ تو آپ کی والدہ کہنے لگی کہ بیٹا نظام الدین، تمہیں یاد ہوگا کہ کل شام تم نے مجھ سے ایک سوال پوچھا تھا۔ تو حضرت نظام الدین اولیاء کہنے لگے کہ امی جان، مجھے اچھی طرح یاد ہے، میں نے کہا تھا کہ آپ مجھے کس کے حوالے کر کے جا رہی ہیں؟ تو آپ کی والدہ مائدہ کہنے لگی کہ بیٹا نظام الدین، اب تمہارے سوال کے جواب دینے کا وقت آن پہنچا ہے، ادھر لاؤ اپنا دایاں ہاتھ۔ آپ نے اپنا دایاں ہاتھ جب آگے بڑھایا تو آپ کی والدہ مائدہ نے بھی اپنا دایاں ہاتھ آپ کے دائیں ہاتھ پر مضبوطی کے ساتھ رکھ دیا اور پھر حضرت بی بی زلیخا نے آسمان کی طرف نظریں کر کے کہا کہ اے اللہ، اے میرے خالق و مالک، میں نظام الدین کو تیرے حوالے کرتی ہوں اور اس کو تیرے سپرد کرتی ہوں۔ اے اللہ، تو ہی تمام جہانوں کا پالنے والا ہے، تو ہی میرا رب ہے، آپ ہی رب العالمین ہیں، آپ ہی بندوں کے کفیل اور رازق و رزاق ہیں۔ میرے بیٹے پر اپنی رحمت کا سایہ قائم رکھیں، اس کا نام دین و دنیا میں روشن کر دیں اور اسے سیدھے راستے پر قائم و دائم رکھیں، آمین۔ دوستو اس کے بعد آپ کی والدہ محترمہ کے ہاتھ کی گرفت یکدم ڈھیلی پڑ گئی، حتیٰ کہ ان کا ہاتھ نیچے لٹک گیا۔ تو حضرت نظام الدین نے گھبرا کر دیکھا تو آپ کی والدہ کے لبوں پر کلمہ شہادت جاری تھا۔ انہوں نے 3 بار کلمہ شہادت پڑھا اور اس جہان فانی سے کوچ فرما گئیں۔ دوستو حضرت نظام الدین کو اپنی والدہ کے اس جہان فانی سے کوچ کر جانے کا بڑا ہی رنج و غم تھا، مگر آپ نے صبر سے کام لیا۔ یہی اللہ کے بندوں اور پیاروں کا شیوا ہوتا ہے۔ تاہم جب کبھی بھی آپ کی والدہ مائدہ کا ذکر آتا تو آپ کی آنکھیں بھیگ جاتی اور آپ ان کی مغفرت اور بخشش کے لیے دعا فرماتے تھے۔ دوستو حضرت نظام الدین نے آخر ایک دن آپ نے بڑے غور و فکر کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ آپ اجودن چلے جائیں گے۔ تو آپ نے اپنا رخت سفر باندھا اور اجودن روانہ ہو گئے، مگر یہ رخت سفر اور زیادہ راہ کتنا تھا، صرف ایک مسلح اور ایک پانی کا برتن تھا، اس کے علاوہ کوئی بھی چیز آپ کے پاس نہیں تھی، کیونکہ آپ مالی طور پر مفلوق الحال کی زندگی گزار رہے تھے اور کئی دن تک بغیر افطاری کے روزے رکھتے تھے، صرف پانی کے چند گھونٹ روزہ رکھنے اور کھولنے کے لیے ہی استعمال کرتے تھے۔ دوستو نظام الدین اپنا مسلح اور کٹورا لیے رستے کی تکلیف برداشت کرتے ہوئے دلی سے اجودن پہنچے اور سیدھے حضرت بابا فرید الدین کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور سلام عرض کیا۔ تو حضرت بابا فرید الدین گن شکر رحمت اللہ علیہ نے سلام کا پرجوش انداز میں جواب دیا۔ یوں محسوس ہوتا تھا کہ بابا فرید الدین آپ کی آمد کے انتظار میں تھے۔ تو حضرت بابا فرید الدین نے آپ سے پوچھا کہ اے نوجوان، یہاں کیسے آنا ہوا؟ تو آپ نے کہا یا حضرت، آپ سے ملاقات کے شوق نے مجھے یہاں پر آنے پر مجبور کر دیا ہے۔ تو حضرت بابا فرید الدین فرمانے لگے کہ نوجوان، تمہارا شوق بہت زیادہ شدت و وحدت کا حامل ہے اور اس سے کہیں زیادہ ہے جتنا تم بیان کر رہے ہو۔ دوستو حضرت نظام الدین نے کہا کہ یا حضرت، آپ نے میری اتنی حوصلہ افزائی کی اور میری آمد کو قبول کیا، میرے لیے یہی بہت بڑا اعزاز ہے۔ تو اس پر حضرت بابا فرید الدین نے کہا کہ نظام الدین، مجھے پہلے ہی غیبی اشارہ مل چکا ہے کہ ولایت ہند تمہیں ہی ملے گی، تم آگے ہو تو میرا بوجھ بھی ہلکا ہو گیا ہے۔
दोस्तों हज़रत निजामुद्दीन ने बड़ी आजिज़ी के साथ रोते हुए कहा कि या हजरत, मैं अपने आप को इस लायक नहीं समझता। तो हज़रत बाबा फरीदुद्दीन कहने लगे, अगर लायक नहीं हो तो हम लायक बना देंगे। तो हज़रत निजामुद्दीन ने हज़रत बाबा फरीदुद्दीन की इस बात पर इंतहाई मसरत और खुशी का इजहार किया। वो इस बात पर खुश थे कि हज़रत बाबा फरीदुद्दीन ने उन्हें अपनी शागिर्दी और मुरीदी में ले लिया है। हज़रत निजामुद्दीन को हज़रत बाबा फरीदुद्दीन ने मर्तबा विलायत की खबर तो पहले ही दे दी थी, लिहाजा हज़रत निजामुद्दीन के साथ और दूसरे शागिर्दों और मुरीदों के मुकाबले में खसूसी सलूक किया जाता था और आपकी तालीम और तरबियत पर एक खास तवज्जो दी जाती थी। दोस्तों हज़रत बाबा फरीदुद्दीन के तमाम मरीद रात के लम्हात में आराम की खातिर फर्श पर सोते थे, मगर हज़रत निजामुद्दीन के लिए चारपाई का खसूसी तौर पर इंतजाम किया गया था। आपने जब ये देखा कि उन मरीदों में एक माकूल तादाद ऐसे अफराद की भी है जो उनसे उम्र में काफी बड़े और बुजुर्ग हैं, तो आपने इस ख्याल से कि कहीं उनकी बेअदबी न हो, आप अपनी चारपाई पर नहीं लेटते थे। हालांकि वो चारपाई हज़रत बाबा फरीदुद्दीन के हुक्म पर ही बिछाई गई थी। दोस्तों खानका के खादम ने आपको चारपाई की बजाय दूसरे मरीदों के साथ फर्श पर जैसे ही सोते हुए देखा तो उन्होंने पूछा कि जनाब आप चारपाई पर आराम क्यों नहीं कर रहे। तो आपने कहा कि कैसे बड़े बड़े लोग फर्श पर सो रहे हैं और मैं ये मुनासिब ख्याल नहीं करता कि मैं चारपाई पर आराम करूं। दोस्तों मौलाना बदरुद्दीन जो कि हज़रत बाबा फरीदुद्दीन के खलीफा थे, जब उनको मालूम हुआ तो उन्होंने आकर आप रहमतुल्लाह अलैह से कहा कि निजामुद्दीन, तुम अपनी मंतक बयान करने यहाँ आए हो या हिदायत पाने? क्या तुम अपनी बात पर अमल करोगे या बाबा फरीदुद्दीन की बात पर? तो हज़रत निजामुद्दीन पर यह नुक्ता खुला कि तरीकत में शेख और पीरो मुर्शिद का हुक्म ही सब कुछ होता है, यहाँ अकल और मंतक नहीं काम आती। चनाचा आप चारपाई पर आराम से लेट गए। दोस्तों उस्ताद का अदब एहतराम हसूल इल्म की पहली शर्त है। बाअदब बानसीब और बेअदब बेनसीब, ये असूल तो आपने पहले ही सुना होगा। शरीतो तरीकत के मनाजिल में इसकी अहमियत और भी बढ़ जाती है। शागिर्द को न सिर्फ उस्ताद की जुबान से अदा हुए हर लफ्ज़ व हरफ पर अमल करना होता है, बल्कि उंगली की जंबश और आंख के इशारे के मुताबिक भी चलना होता है। दोस्तों हज़रत बाबा फरीदुद्दीन हज़रत निजामुद्दीन औलिया का इम्तहान लेना चाहते थे और आप ये देखना चाहते थे कि हज़रत निजामुद्दीन की अकीदत और मोहब्बत और मुरीदी और न्याजमंदी किस कदर पुख्ता और मुस्तहकम है, लिहाजा आप मौका की तलाश में थे। अगर शागिर्द को पहले ही पता चल जाए कि उसका इम्तहान लिया जा रहा है तो फिर इसका रद्द-ए-अमल मुख्तलिफ होगा। मार्फत की मंजिल में तो इम्तहान अक्सर इसे ही कहा जाता है जब शागिर्द को इसका कतई इल्म नहीं होता। दोस्तों खुदा का करना ऐसा हुआ कि हज़रत बाबा फरीदुद्दीन को आपका इम्तहान लेने का मौका मिल गया। एक दिन आप अवारफो अल मारफ पढ़ा रहे थे और किसी मुकाम पर रुक गए। दरअसल वहाँ किताबत की गलती थी और आप जब थोड़ी देर के लिए खामोश हुए तो हज़रत निजामुद्दीन औलिया ने अपनी सादगी और कम उम्री की वजह से कहा कि हज़रत जी, मैंने शेख नजीबुद्दीन मुतवक्कल के पास एक और नुस्खा देखा था जो सही था। बस हज़रत निजामुद्दीन औलिया का इतना कहना था कि बाबा फरीदुद्दीन के चेहरे पर मलाल के असर नुमाया हुए और आपने फरमाया, क्या मुझ फकीर में इतनी सलाहियत और अहलियत नहीं है कि मैं किताबत की गलती को दुरुस्त कर सकूं? दोस्तों हाज़रीन महफिल ने हज़रत बाबा फरीदुद्दीन के चेहरे का मलाल पढ़ लिया था और वो आपके लबो लहजे को अच्छी तरह समझते थे। उन्होंने एक मुद्दत आपके साथ गुजारी थी, मगर जहाँ तक हज़रत निजामुद्दीन का ताल्लुक था, आप अभी कम उम्र थे। आपको बाबा फरीदुद्दीन की मजलिस में आए हुए ज्यादा अरसा भी नहीं गुजरा था। दूसरा ये कि आपने जो बात कही थी वो इंतहाई सादगी और खलूस के साथ कही थी। ताहम बाबा फरीद ने ये मौका गनीमत जाना कि इस बहाने हज़रत निजामुद्दीन का इम्तहान लिया जाए। दोस्तों हज़रत बाबा फरीदुद्दीन ने ये जुमला कि क्या मुझ फकीर में इतनी सलाहियत और अहलियत नहीं है कि मैं किताबत की गलती दुरुस्त कर सकूं, 3 बार कदरे नाराजी लहजे में कहा था, मगर हज़रत निजामुद्दीन आपका मतलब पूरी तरह समझ नहीं पाए। आपके करीब बैठे हुए हज़रत मौलाना बदरुद्दीन ने हज़रत निजामुद्दीन से सरगोशी करते हुए कहा कि निजामुद्दीन, पीर मुर्शिद का इशारा तुम्हारी तरफ है और वो तुमसे नाराज हो गए हैं। हमारा तजर्बा तो यही बताता है, बाकी खुदा खैर करे। दोस्तों अब हज़रत निजामुद्दीन पूरी सूरत हाल को समझ गए थे। आप बड़े परेशान हो गए और फौरी तौर पर दौड़कर अपने पीरो मुर्शिद के पास पहुँचे और अर्ज की कि या हजरत, मेरा मकसद व मफहूम हरगिज वो नहीं था जिसका आप हवाला दे रहे हैं। क्या मैं ऐसा सोच भी सकता हूँ कि आपकी जात और आपकी अहलियत और काबिलियत पर एतराज कर सकूँ? अगर आपको मेरी इस बात से दुख पहुँचा है तो मैं इसके लिए आपसे 100 बार माफी तलब करता हूँ। मुझे माफ फरमा दीजिए। अगर आप भी नाराज हो गए तो मैं कहाँ जाऊँगा? मैं
میں آپ کی ناراضی برداشت نہیں کر سکتا۔ آپ تو میرے محسن ہیں، آپ تو میرے پیر و مرشد ہیں، آپ تو میرے رہبر و رہنما ہیں۔ آپ نے اگر مجھے تنہا چھوڑ دیا تو میرا کیا بنے گا؟ دوسرا نظام الدین زارو کتار رو رہے تھے اور استاد محترم سے معافی مانگ رہے تھے، مگر بابا فرید الدین بالکل خاموش تھے۔ آپ دراصل یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ نظام الدین واپس دلی چلے جاتے ہیں یا یہیں پر رہتے ہیں۔ کچھ دیر بیٹھنے کے بعد حضرت بابا فرید الدین درس کی مجلس سے اٹھ کر اپنے حجرہ خاص میں تشریف لے گئے اور یوں مجلس ختم ہو گئی۔ دوسرا نظام الدین بھی اپنے حجرے میں چلے آئے، مگر ہر پل بے چینی اور بے قراری بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ انہوں نے تمام رات جاگ کر گزار دی۔ اگلے روز جب مجلس درس میں آپ نے عرض کی کہ یا حضرت، میں نے جو کچھ کہا تھا اس میں میری نیت اور ارادے کا کوئی دخل نہیں تھا، میری زبان سے ایسے ہی نکل گیا، ورنہ دل و دماغ میں ایسی کوئی بات نہیں تھی جس کی وجہ سے آپ کو دکھ پہنچا ہے۔ دوستر بابا فرید الدین کل کی طرح آج بھی خاموشی رہے۔ یہ ساری صورتحال دیکھ کر حضرت نظام الدین روتے ہوئے جنگل کی طرف نکل گئے۔ کئی روز ادھر ادھر گھومتے رہے اور زاروں کتار روتے رہے۔ آپ نے کھانا بھی نہیں کھایا اور بھوک سے برا حال تھا۔ تو حضرت بابا فرید الدین کے ایک صاحبزادے حضرت شیخ شہاب الدین آپ کو تلاش کرنے کے لیے نکلے اور آپ کے پاس پہنچے تو انہوں نے آپ کو دیکھا کہ آپ شکستہ حال ہیں اور آنسو ہیں کہ رکنے کا نام ہی نہیں لیتے۔ تو شیخ شہاب الدین نے آپ سے وعدہ کیا کہ میں اپنے والد محترم سے آپ کی سفارش کروں گا، لیکن تمہیں میری ایک شرط ماننا ہوگی۔ تو حضرت نظام الدین نے پوچھا کہ حضرت وہ شرط کیا ہے؟ تو حضرت شیخ شہاب الدین نے کہا کہ وہ شرط یہ ہے کہ تم کھانا کھا لو۔ چنانچہ حضرت نظام الدین نے کھانا کھایا اور انتظار کرنے لگے کہ حضرت شیخ شہاب الدین کیا خبر لاتے ہیں۔ تو حضرت شیخ شہاب الدین نے اپنے والد محترم حضرت بابا فرید الدین سے عرض کی کہ بابا جی، آپ نظام الدین کو معاف فرما دیں، ورنہ آپ کی ناراضی اسے مار ڈالے گی۔ تو حضرت بابا فرید الدین نے کہا، بیٹا تم کیا سمجھتے ہو کہ میں اس کے چلے جانے سے خوش ہوں، لیکن محبت و عقیدت کی منزل میں ایسے مقامات سے گزرنا پڑتا ہے۔ عشق میں ایک ایسا مقام بھی آتا ہے جب تک اس مقام سے نہ گزرو انسان کی تکمیل نہیں ہوتی۔ دراصل اس نے کوئی ایسی بات نہیں کی تھی جس پر ناراضی کا اظہار کیا جاتا، لیکن میں نے ایسا اس لیے کیا تاکہ پتہ چلا سکوں کہ نظام الدین عقیدت و احترام کی کس منزل پر ہیں۔ اگر وہ عقیدت میں حاضر ہوتا تو یہاں سے دوڑ کر دلی واپس چلا جاتا۔ اس کا عشق سچا اور کھرا ہے، اس نے پیر و مرشد کے ٹھکانے کو نہیں چھوڑا اور وہ اس مجلس میں آنے اور یہیں رہنے کا آرزو مند ہے۔ اگرچہ ظاہراً اس نے کوئی گستاخی نہیں کی، لیکن عشق کی نظر میں اس کی یہ غلطی تھی کہ اس نے اپنے پیر و مرشد کے سامنے لب کشائی کی۔ تاہم اس کی حالت زار اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ اس کا عشق سطحی نہیں ہے۔ جاؤ اس کو بلا لاؤ، ہم اس کا انتظار کر رہے ہیں۔ جب سے وہ گیا ہے ہم بھی بے چین ہیں۔ دوستو حضرت شیخ شہاب الدین دوڑتے ہوئے حضرت نظام الدین کے پاس آئے اور پھر ان کو اطلاع دی تو آپ نے یہ سن کر پھر سے رونا شروع کر دیا۔ تو شیخ شہاب الدین پوچھنے لگے کہ نظام الدین اب رونا کیسا؟ تو نظام الدین کہنے لگے کہ وہ غم کے آنسو تھے اور یہ خوشی کے آنسو ہیں۔ اور جب حضرت نظام الدین اپنے پیر و مرشد کے پاس پہنچے تو آپ نے فرمایا کہ نظام الدین تمہیں مبارک ہو، تم امتحان میں کامیاب ہو گئے ہو۔ دراصل یہ تمہاری آزمائش اور امتحان تھا، میں نے تمہاری محبت کو بھی دیکھنا تھا اور دوسروں کو بھی دکھانا تھا تاکہ کل کو جب ہماری نظر التفات تم پر پڑے تو دوسرے لوگ اعتراض نہ کر سکیں۔ ہمارے دل میں اب تمہاری قدر و قیمت اور بھی بڑھ گئی ہے، اب تم ہمارے خاص مریدوں میں شامل ہو چکے ہو۔ تمہیں جو رتبہ اور مرتبہ ملا ہے وہ ہر کسی کو نہیں ملتا۔ اور دوستو پھر حسب سابق حضرت نظام الدین نے حضرت بابا فرید الدین کو اپنے درس میں شریک کرنا شروع کر دیا۔ آپ کی اس قدر و منزلت تھی جس پر آپ دوسرے مرید اور شاگرد بھی رشک کرتے تھے۔ حضرت نظام الدین کے دل میں اپنے پیر و مرشد اور بابا فرید الدین کے لیے قدر و منزلت پہلے سے کئی گنا بڑھ چکی تھی۔